जो रिश्ते तुम्हें तकलीफ दें उनसे दूरी इख्तियार कर लो, वो खुद लौट आएंगे, मगर उस वक्त जब तुम्हारे दिल से उतर चुके होंगे, क्योंकि वो तुम्हारी कदर से नहीं पछतावे से लौटते हैं। जिसकी दी हुई तकलीफ से तुम आज रो रहे हो, वो कल तुम्हारे पछतावे में रोएगा। मकाफाते अमल यही है। साजिशें गीबतें पीठ पीछे वार, लोग भूल बैठे हैं कोई कुन भी कहता है। जब इंसान बेहद तकलीफ में होता है और मुस्कुराकर ये कहता है कि मैंने ये मामला अल्लाह के सुपुर्द किया, तो यकीन मानो फर्श से लेकर अर्श तक हर चीज लर्ज जाती है और वो आह सीधा 7वें आसमान तक पहुंच जाती है। जब मामला अल्लाह के सुपुर्द कर दिया जाए तो जालिम बच नहीं पाता। वो रहमान और रहीम तो है, मगर क्या तुमने सुना नहीं, वो जुल जलाल भी है। उन बद्दुआओं से डरो जो बोलकर नहीं दी जाती। वक्त किसी का उधार नहीं रखता, जो दोगे वो सूद समेत वापस मिलेगा। कहते हैं कि जब आपने किसी को ज़हनी तौर पर अजियत दी हो या जिस्मानी तौर पर बेहाल रखा हो, तो जिंदगी में एक वक्त ऐसा भी आता है जो आपको बेसुकून करके रख देता है, जो आपको आपकी उन्हें दी गई अजियतें चैन नहीं लेने देती। फिर चाहे अगले बंदे ने मकाफाते अमल की दुआ की हो या नहीं। किसी को खुशी देना सदका है, मगर किसी को दुख देना वो कर्ज है जो आपको एक न एक दिन जरूर मिलेगा, किसी और के हाथों। हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, कभी किसी को दुख मत दो, क्योंकि माफी मांग लेने पर भी दिल में दर्द बाकी रहता है, जिस तरह दीवार में से कील निकालने पर सुराख बाकी रहता है। ये जरूरी नहीं कि किसी की आह या बद्दुआ का पीछा करे, किसी का सब्र भी आपके रास्ते में खड़ा हो सकता है। जो लोग दूसरों के दिलों को कांटों से जख्मी करते हैं, उनके अपने अंदर कीकर उगे हुए होते हैं। वो चाहे न चाहे उनके वजूद को कांटा बनना ही होता है, वो फूल नहीं बन सकते। ये दुनिया मकाफाते अमल है। आज तुम किसी की राह में पत्थर रखोगे, आने वाला वक्त तुम्हारी राह में पहाड़ बन जाएगा। जब एक सब्र कर रहा हो तो दूसरा मकाफाते अमल के लिए तैयार किया जा रहा होता है। एक दिन तुम्हारे ही अमाल तुमसे मिलने आएंगे। धोखा देकर कोई नहीं बचता, आह नस्लों को तबाह कर देती है। किसी की राह में नाहक मुश्किलात पैदा करने से पहले सोच लें कि आप उसकी तो सिर्फ दुनिया खराब कर रहे हैं, लेकिन अपनी आखिरत तबाह कर रहे हैं। मकाफाते अमल दस्तक नहीं देती और न ही इसे किसी दर के खुलने का इंतजार रहता है। वो तो जहाँ जाती है अपने लिए दरवाजे खोल लेती है। आज जो तुम करोगे कल वही तुम्हारे साथ होगा। इसलिए किसी की जिंदगी जहन्नुम बनाकर अपने लिए जन्नत मांगना छोड़ दो। आपका किसी के साथ किया हुआ कोई अच्छा अमल सारी उम्र के लिए आपके लिए दुआ बन जाता है। कुदरत इतनी परफेक्ट है कि आपके हर अमल का बदला जरूर लौटाती है। सुकून फराहम कीजिए, ये लौटकर आपके पास आ जाएगा। किसी की आंख में आंसुओं का सबब है तो भी इंतजार कीजिए। किसी को ये कहने की नौबत न आने देना कि मैं अपना मुकदमा अल्लाह के यहाँ पेश करता हूँ। याद रखना, किसी के ये कहने से पहले मामला सुलझा लेना, क्योंकि उसके यहाँ न जज बिकते हैं, न ही गवाह खरीदे जा सकते हैं और न ही वकील, क्योंकि वो खुद ही गवाह, खुद ही वकील और खुद ही जज है। उसके फैसले फिर टलते नहीं। वहाँ तराजू भी इंसाफ के तले हैं। किसी के दिल को खिलौना समझकर खेलने से परहेज करें, वरना आपका मुकद्दर कब और कैसे खिलौना बन जाए कोई नहीं जानता। अल्लाह अपने बंदे के दिल में रहता है और किसी का बदला नहीं छोड़ता। बदला लेने वालों से नहीं, सह जाने वालों से डरो कि उनका मामला रब के हुजूर पहुंचा दिया जाता है। किसी से बदला लेने की जरूरत नहीं, सब तकदीर पे छोड़ दो। जिन्होंने आपके लिए गड्ढा खोदा है वो खुद ही उसमें गिरेंगे, और अगर वक्त ने वफा की तो वही लोग आपको अपने हाथों से खोदे गड्ढे में गिरते नजर आएंगे। गलतियों की तलाफी होती है, गुनाहों की सजा होती है और ज्यादतियों का सिर्फ और सिर्फ अजाब। आजमाइश जब बर्दाश्त से ज्यादा हो जाती है और आसपास के लोग ये कहने लगते हैं क्यों मांग रहे हो, ये तो तुम्हारे नसीब में नहीं। ये वही वक्त होता है जब अल्लाह तुम्हारा यकीन देखता है और तुम्हारे लिए अपनी मोहब्बत भेजता है। यकीन से आगे जाकर मांगो, लोगों की बातों को ठुकरा कर मांगो, फिर देखो कहां से अल्लाह तुम्हारे लिए वसीले बना देगा, और जो नामुमकिन लगता है वो भी अल्लाह मुमकिन कर दिखाएगा। दरख्त से गिरने वाला कोई पत्ता ऐसा नहीं जिसका अल्लाह को इल्म न हो। फिर वो आंसू जो आंख से गिरा नहीं, जिसने दिल को बेचैन कर रखा है, तो क्या 70 माओं से भी ज्यादा प्यार करने वाले को उसकी खबर नहीं होगी?
جب اپنے مرہم کے لیے دعا ہی نہیں کرنی، جب یوں الجھتے رہنا ہے، یوں ہی ایک جگہ سے اٹھ کر دوسری جگہ بیٹھ کر بے چین رہنا ہے، تو کیسے پاؤ گے قرار تم؟ کیسے ملے گی راحت تمہیں؟ سکون اس کے در پر ہی ملنا ہے، اسے دعا کرنے سے ہی۔ بے شک اسے پکارنے والوں کو وہ تھام لیتا ہے، سنبھال لیتا ہے، اس کی شان بڑی اونچی اور لاجواب ہے۔ دل کی دنیا کو سمجھنے والا اللہ کے سوا کوئی نہیں ہوتا، جو جان لیتا ہے اندر کی سرگوشیاں، اداسیاں، ویرانیاں، اور یہ سب جاننے والا کا بہترین دوست ہوا کرتا ہے، جس کے پاس جانے سے وہ ہماری ڈھیروں باتیں سننے سے وہ تنگ نہیں ہوتا، بلکہ سب سنتا ہے۔ آخر دلوں میں بسنے والا اللہ ہی ہے، جو ہمارے دل کا مالک ہے، اور دل کا مالک ہی اپنے بندے کی ہر چیز سے خوب واقف ہے۔ جب ہم اپنے خواب، اپنی خواہشات میں اللہ کی رضا رکھ کر اللہ سے مانگنے لگتے ہیں، تو اللہ اپنی قدرت سے ساری تمنائیں پوری کرتے ہیں۔ شرط یہ ہے کہ اللہ کی رضا کو اپنی چاہت سے آگے رکھا جائے۔ پھر ساری دنیا بھی آنکھوں کے خواب چھیننا چاہے تو چھین نہیں سکتی، کیونکہ آپ نے اپنے خواب اس کی ملکیت میں دیے ہیں، جو تعبیر سے بڑھ کے دینے والا ہے۔ دعا کی قبولیت صرف یہ تو نہیں کہ جو مانگا وہ مل جائے، قبولیت یہ بھی ہے کہ آپ پر آئی بلائیں ٹال دی جائیں، قبولیت یہ بھی ہے کہ آپ کو بہترین سے نواز دیا جاتا ہے، قبولیت یہ بھی ہے کہ آخرت میں اپنی دعا کا اجر دے کر آپ حیران رہ جائیں گے۔ بے شک اللہ پاک انصاف کرنے والا، بڑا مہربان اور رحم کرنے والا ہے، لیکن اللہ پاک انصاف کرنے سے پہلے اپنے نیک بندوں کو آزماتا ہے۔ اللہ پاک آزما کر اپنے ان نیک بندوں کا ایمان دیکھتا ہے کہ کتنا ایمان ہے میرے نیک بندوں کو مجھ پر، اور انصاف کے لیے اللہ پاک کے ان بندوں کو انتظار بھی کرنا پڑتا ہے، اس کا بھی بہت بڑا اجر ہے۔ اللہ پاک قرآن پاک میں کہتا ہے، بے شک اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ تو انصاف بھی ہوگا آپ کے ساتھ۔ لوگوں سے مانگو بھی نہیں، اللہ سے انصاف کی امید کرو۔ پتہ ہے جب بندہ کہتا ہے یا ربی یا ربی یا ربی، تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے لبیک یا عبدی۔ اللہ پاک تو ہمیشہ آپ کے ساتھ ہے، لیکن انسان کو صبر نہیں۔ دوسری بات یہ بھی ہے کہ اگر یہاں انصاف ملا بھی نہیں تو وہاں جنت میں ملے گا، اس کے بدلے اس کا اجر وہاں ملے گا۔ اگر اس دنیا میں نہیں ملا، بس آخرت کے لیے خیر کی دعا کرو۔ دنیا ویسے بھی فانی ہے، ہمیشہ آخرت کی فکر کریں۔ دنیا میں انسان جیسے بھی رہے، جو رشتے تمہیں تکلیف دیں ان سے دوری اختیار کر لو، وہ خود لوٹ آئیں گے، مگر اس وقت جب تمہارے دل سے اتر چکے ہوں گے، کیونکہ وہ تمہاری قدر سے نہیں پچھتاوے سے لوٹتے ہیں۔ جس کی دی ہوئی تکلیف سے تم آج رو رہے ہو، وہ کل تمہارے پچھتاوے میں روئے گا۔ مکافات عمل یہی ہے۔ سازشیں، غیبتیں، پیٹ پیچھے وار، لوگ بھول بیٹھے ہیں، کوئی کن بھی کہتا ہے۔ جب انسان بے حد تکلیف میں ہوتا ہے اور مسکرا کر یہ کہتا ہے کہ میں نے یہ معاملہ اللہ کے سپرد کیا، تو یقین مانو فرش سے لے کر عرش تک ہر چیز لرز جاتی ہے، اور وہ آہ سیدھا 7ویں آسمان تک پہنچ جاتی ہے۔ جب معاملہ اللہ کے سپرد کر دیا جائے تو ظالم بچ نہیں پاتا۔ وہ رحمان اور رحیم تو ہے، مگر کیا تم نے سنا نہیں؟ وہ ذوالجلال بھی ہے۔ ان بد دعاؤں سے ڈرو جو بول کر نہیں دی جاتی۔ وقت کسی کا ادھار نہیں رکھتا، جو دو گے وہ سود سمیت واپس ملے گا۔ کہتے ہیں کہ جب آپ نے کسی کو ذہنی طور پر اذیت دی ہو یا جسمانی طور پر بے حال رکھا ہو، تو زندگی میں ایک وقت ایسا بھی آتا ہے جو آپ کو بے سکون کر کے رکھ دیتا ہے، جو آپ کو آپ کی انہیں دی گئی اذیتیں چین نہیں لینے دیتی۔ پھر چاہے اگلے بندے نے مکافات عمل کی دعا کی ہو یا نہیں۔ کسی کو خوشی دینا صدقہ ہے، مگر کسی کو دکھ دینا وہ قرض ہے، جو آپ کو ایک نہ ایک دن ضرور ملے گا۔ کسی